बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर वाफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, आज का तंगिए मुआश का जो वजीफा हम आपको बताने जा रहे हैं वो वजीफा नबवी वजीफा है और इसके बारे में बाकायदा हदीस के अंदर जिक्र मिलता है। अगर इन कलिमात का विर्द किया जाए तो अल्लाह ताला तंगी मुआश को दूर फरमाते हैं और इंसान पर रिस्क की बारिश होती है। चूंकि इस वजीफे की ताकीद खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है, इसलिए इस वजीफे के मुजर्रब होने में कोई अशकाल नहीं कि आप इस वजीफे को करें और आपको फायदा ना हो। शर्त यकीन की है और बहैसियत मुसलमान हमारा यह अकीदा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से जो अल्फाज निकले हुए हैं उनके यकीनी होने में जर्रा बराबर भी शक की गुंजाइश नहीं। इसलिए अगर आप माली तंगी का शिकार हैं, जर और रोजगार की आपको परेशानी है, तो हमारे आज के इस वजीफे को यकीन के साथ करें और इसके करिश्मात मुलाहिजा करते जाएं कि अल्लाह की तरफ से आप पर कैसी इनायात होती हैं। ये वजीफा किन कलिमात का है और इस बारे में हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है, इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। हमारे प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू मूसा रजी अल्लाह तआला अन्हु को फरमाया था, तुम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कहा करो, क्योंकि ये जन्नत के खजानों में से एक खजाना है। बारिवायत बुखारी मुस्लिम। एक और दूसरी हदीस में अबू जर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मुझे मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीदी नसीहत की थी कि मैं ज्यादा से ज्यादा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कहा करूं। दोस्तों, याद रहे कि इन हदीस में उस जलील कद्र जिक्र का ताकीदी हुक्म है। इस जिक्र के अल्फाज मुख्तसर लेकिन माने बहुत अजीम है। इस जिक्र के जबान पर जारी होने से दिल को यकीन ताम हासिल हो जाता है कि फलाह दारैन के लिए कि सिर्फ अल्लाह ताला ही मदद फरमा सकता है और जिसकी अल्लाह ताला मदद कर दे तो वो ही बामुराद है और जिसे वो रुस्वा कर दे वो ही नामुराद है। इस जिक्र की वजह से बंदे को ये यकीन महकम हो जाता है कि वो खुद या कोई और एक हालत से दूसरी हालत में मुंतकिल होने की जाती ताकत का हामिल नहीं है। बंदा अपना कोई भी काम तन्हा मुकम्मल नहीं कर सकता। किसी भी हदफ को पाने के लिए इंतहाई मजबूत, बुलंदोबाला और अजमत वाली जात यानी बारी ताला की जानिब से कुव्वत का मिलना जरूरी है। इस जिक्र में इंसान अपनी हकीकी कम मायगी और नातवानी अपने परवरदिगार के सामने रखता है। इंसान ये भी कहता है कि उसे अपने गालिब और जबरदस्त खालिक की हर वक्त और हर लम्हे जरूरत होती है। जिस वक्त ये जिक्र इंसानी जबान पर जारी हो तो ऐन उस वक्त दिल अजीमुशान जात की वहदानियत का इकरार कर रहा होता है कि उसी से मदद, कामयाबी, तंगी से निकलने का रास्ता और खुशहाली तलब की जाती है। दोस्तों, याद रहे कि ये तो कुरानी तालीम भी है कि जिक्र के बाइस फलाह, कामयाबी, खुलासी और निजात मिलती है। जैसा कि फरमाने बारी ताला है जिसका तर्जुमा है, ऐ ईमान वालो, जब तुम्हारा किसी दुश्मन से टकराव हो तो अल्लाह का बहुत ज्यादा जिक्र करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। सूरह अनफाल आयत 45। जिक्र हर मुसलमान को अपनी हकीकी जबान और जबान हाल दोनों से हर वक्त करते रहना चाहिए और हकीकत में यही अकीदा तौहीद का जौहर है कि इंसान जाहिरी और बातनी एतबार से हमा वक्त अल्लाह ताला के सामने मुतवाज़े रहे, उसी से ताल्लुक हो, अल्लाह ताला के सिवा किसी से भी कुव्वत और ताकत की वसूली को मुस्तरद करे। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक अजीम वाक़या सुनाते हैं जिसमें वाज़ेह तरीन दलील है कि अकीदा तौहीद की ताकत के जरिए बड़ी से बड़ी मुश्किल भी आसान हो जाती है।
اور سخت ترین پریشانیاں چاہے وہ کسی بھی قسم کی ہوں وہ بھی مندمل ہو جاتی ہیں۔ یہ واقعہ متعدد مفسرین اور دیگر اہل علم نے بیان کیا ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ عوف بن مالک کے بیٹے سالم کو مشرکوں نے قید کر لیا تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، اللہ کے رسول، میرے بیٹے کو دشمنوں نے قید کر لیا ہے اور گھر میں بھی فاقہ کشی ہے۔ تو اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آل محمد کے پاس بھی کل شام سے ایک مد یعنی دونوں ہاتھوں کے بھراؤ کے برابر غلہ تھا۔ تقوی الہی اختیار کرو اور صبر سے کام لو اور لا حول ولا قوت الا باللہ کثرت سے کہو۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اور ان کے بیٹے کی ماں کو بھی کثرت سے اس ذکر کا حکم دیا۔ اس پر انہوں نے عمل کیا۔ عوف بن مالک رضی اللہ عنہ اپنے گھر میں ہی تھے کہ ان کا بیٹا واپس آ گیا اور دشمن کو پتہ بھی نہ چلا۔ ساتھ میں وہ دشمن کے اونٹ بھی اپنے والد کے پاس لے آئے۔ ان دنوں ان کی مالی حالت اچھی نہیں تھی، اس کے باوجود وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور بیٹے کے بارے میں خبر بتلائی اور یہ بھی بتلایا کہ وہ ساتھ میں دشمن کے اونٹ لے آیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فرمایا، تمہیں اختیار ہے کہ ان کا جو مرضی کرو جیسے تم اپنے اونٹوں کے ساتھ کرتے تھے۔ اور اس پر یہ آیت نازل ہوئی، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مُخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور جو اللہ سے ڈرے تو اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے اور وہ اسے ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا۔ سورہ طلاق آیت 2 اور 3۔ دوستو آئیے اب آپ کو وہ حدیث بتاتے ہیں جس میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کلمات کی تعلیم فرمائی ہے جو کہ ہمارا آج کا وظیفہ ہے۔ حضرت مکحول رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جو شخص یہ کہے لا حول ولا قوت الا باللہ ولا منجا من اللہ الا الیہ، یعنی ضرر و نقصان کو دفع کرنے کی قوت اور نفع حاصل کرنے کی طاقت اللہ کی حفاظت اور اس کی قدرت سے ہے، اور اللہ تعالیٰ کے عذاب سے نجات اسی کی رضا و رحمت کی توجہ پر منحصر ہے، تو اللہ تعالیٰ اس سے ضرر و نقصان کی 70 قسمیں دور کر دیتا ہے، جس میں ادنا قسم فقر و محتاجی کی ہے۔ دوستو اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ ان کلمات سے آپ پر اللہ کی کس قدر عنایت ہوں گی، جس کے ادنا درجے سے آپ کی مالی تنگی کو اللہ تعالیٰ دور فرما کر آپ کو غنا عطا فرمائے گا، اور یہ غنا ظاہری بھی ہے اور باطنی بھی۔ یاد رہے اصل غنا دل کا غنا ہے۔ اسی لیے آپ بھی ان کلمات یعنی لا حول ولا قوت الا باللہ ولا منجا من اللہ الا الیہ کی کثرت کریں اور اس وظیفے سے استفادہ کریں۔ دوستو فقر و محتاجگی سے مراد دل کا فقر اور قلب کی تنگی بھی ہے، جس کے متعلق ایک حدیث میں یوں فرمایا کہ فقر کفر کے قریب پہنچا دیتا ہے، لہٰذا جو شخص ان کلمات کو پڑھتا ہے تو اس کی برکت سے دل کی محتاجگی دور ہو جاتی ہے، کیونکہ جب وہ ان کلمات کو زبان سے ادا کرتا ہے اور پھر ان کلمات کے معنی و مفہوم کا تصور کرتا ہے تو اس کے دل میں یہ یقین و اعتماد پیدا ہو جاتا ہے کہ ہر امر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہے، ہر چیز اسی کے قبضہ قدرت کے زیر اثر ہے، کسی کو نفع و فائدہ، آرام و راحت دنیا میں بھی اسی کے ہاتھ میں ہے، اور کسی کو تکلیف و مصیب اور ضرر و نقصان میں مبتلا کر دینا بھی اسی کی طرف سے ہے۔ حضرت شیخ ابو الحسن شاذلی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اپنی ایک سیاحت کے دوران جن صاحب کی رفاقت و صحبت مجھے حاصل رہی، انہوں نے مجھے نیکی و بھلائی کی وصیت کرتے ہوئے فرمایا کہ خوب اچھی طرح جان لو، اعمال نیک کے لیے اقوال و کلمات میں تو لا حول ولا قوت الا باللہ کے برابر کوئی قول و کلمہ، اور افعال میں اللہ کی طرف جھکنے اور اس کے فضل کی راہ کو اختیار کرنے کے برابر کوئی فعل ممد و معاون نہیں۔ ایک آیت جس کا ترجمہ ہے، جس شخص نے اللہ کی راہ دکھائی ہوئی کو اختیار کیا تو بلا شبہ اسے مضبوط راہ کی ہدایت بخشی ہوگی۔ اس حدیث کو حضرت موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ روایت صحیح ثابت کرتی ہے جو صحاح ستہ میں بطریق مرفوع و منقول ہے، یعنی لا حول ولا قوت الا باللہ۔
अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें दीन की समझ नसीब फरमाए और इसके मुताबिक जिंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमाए। प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में जरूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन।